बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं प्यारे बच्चों? यकीनन आप खैरियत से होंगे, मेहनत करके पढ़ाई कर रहे होंगे, अपना काम खूब दिल लगा कर करते होंगे और अपना और दूसरों का ख्याल भी रख रहे होंगे। मैं हूं आपकी मौलमा मिस आयशा नवाज। हमने सबक नंबर 23 का आगाज किया था, जिसका उन्वान है मिल्लत का तर्जुमा। आज आपके पास हासिल तालुम है जमात या स्कूल की असम्बली या बज़्म अदब में या बाहमी गुफ्तगू में अपने ख़यालात को एतमाद के साथ पेश कर सकें। यानी आप कहीं पर भी हों, आप जमात में हों या स्कूल की असम्बली में हों या बज़्म अदब में, या आप आपस में बैठ के गुफ्तगू कर रहे हों, तो आप अपने ख़यालात को एतमाद के साथ पेश कर सकें। इसके साथ अपने स्कूल या मोहल्ले के कुतुबखाने से अपनी दिलचस्पी की किताबें या रसाइल वगैरह लेकर उनका मुतालिया कर सकें। ये आपके आज के हासिलात तालुम हैं। सबक के आगाज़ से पहले हम इस्लामी नुक्ता नज़र देखते हैं। और जो भी मुसीबत में तुम्हें पहुँचे उस पर सब्र करो, बिलाशुबा ये अज़मियत के कामों में से है। सूरह लुक़मान में अल्लाह ताला ने फरमाया है कि जो भी मुसीबत तुम्हें पहुँचे उस पर सब्र करो, और ये अजीम कामों में से है। अज़्म के मायने क्या हैं? अज़मियत का जो लफ्ज़ यहाँ पर इस्तेमाल हुआ है, अज़्म के मायने हैं पुख्ता इरादा। कायद उलुल अज़्म होता है, यानी पुख्ता और बड़े इरादों वाला होता है, जो किसी मकसद के लिए इरादा करे और इस पर जम जाए। यानी कायद कैसा होता है? जिसका इरादा पुख्ता होता है। जब वो किसी मकसद का अज़्म कर लेता है, जब वो किसी मकसद को अपना लेता है, उसका इरादा कर लेता है, तो फिर उस पर जम जाता है, पीछे नहीं हटता। ऐसा आदमी जो अपने मकासिद में पुरअज़्म हो, उसकी निगाहें अपनी मंजिल पर जमी हो, तब वो रास्ते की मुश्किलात को खातिर में लाए बगैर आगे बढ़ता चला जाता है। पस्त अज़्म हौसले वाले कभी मंजिल तक नहीं पहुंच पाते। तो आपने कल जो अशार पढ़े थे, आपने देखा था कि कायदे आज़म में यही औसाफ थे जिनकी बिना पर वो अपने मकसद में कामयाब हुए और उन्होंने हिंदुस्तान के मुसलमानों को आज़ादी दिलवाई। कल के सबक की दोहराई करते हैं। जो नज़्म आपने कल पढ़ी थी उसमें से 2 अशार सुनाए। यानी नज़्म का जो हिस्सा आपने कल पढ़ा था उसमें से आपने 2 अशार सुनाने हैं। वीडियो रोकें और ये सरगर्मी करें। जी तलबा, आपने दोहराई कर ली। दोहराई के बाद आपके पास कबलज़ पढ़ाई के लिए सवाल होता है। कायदे आज़म की इब्तदाई ज़िंदगी, तालीम, वालिदैन का नाम वगैरह के बारे में आप क्या जानते हैं? यानी कायदे आज़म की इब्तदाई ज़िंदगी, उनके वालिदैन, उन्होंने क्या तालीम हासिल की, आप उसके मुतल्लिक़ क्या जानते हैं? आप वीडियो को रोकें और अपने मुअल्लिमीन को बताएं। जी तलबा, आपने कबलज़ पढ़ाई के सवाल का जवाब दिया। इसके साथ आपके पास कबलज़ पढ़ाई में एक और सवाल है। कायदे आज़म का कोई कौल सुनाए। आज आप नज़्म के दूसरे निस्फ़ को फ़हम के साथ पढ़ेंगे। तो हम इन अशार की पहले बुलंद ख़्वानी करेंगे और आप मेरे साथ इनको दोहराएंगे। रग रग में उसकी वलवला है हुब्बे कौम का, पीरी में भी जवां है मोहम्मद अली जना। लगता है ठीक जाके निशाने पे जिसका तीर, ऐसी कड़ी कमा है मोहम्मद अली जना। मिल्लत हुई है जिंदा फिर इसकी पुकार से, तकदीर की अज़ां है मोहम्मद अली जना। गैरों के दिल भी सीने के अंदर दहल गए, मजलूम की फुगा है मोहम्मद अली जना। उम्रे दराज पाए मुसलमान की है दुआ, मिल्लत का तर्जुमा है मोहम्मद अली जना। बच्चों, आपने अशार की बुलंद ख़्वानी की। अब हम इनका मफ़हूम समझने की कोशिश करते हैं। रग रग में है उसकी वलवला हुब्बे कौम का। हुब्बे कौम का क्या मतलब है?
قوم کی محبت کا۔ پیری میں بھی جمع ہے محمد علی جناح، پیری کہتے ہیں بڑھاپے کو، یعنی شاعر یہاں پہ کہہ رہے ہیں کہ محمد علی جناح جو ہیں ان کے دل میں، ان کے رگ رگ میں اپنی قوم کی محبت کا جذبہ ہے، اسی جذبے کے تحت وہ اپنی قوم کے لیے جد و جہد کر رہے ہیں، اسی جذبے کے تحت انہوں نے اپنی قوم کو غلامی سے آزادی دلوائی اور ہمارے لیے یہ پیارا پاکستان بنایا۔ پیری میں بھی جوان ہے محمد علی جناح، یعنی انہوں نے اپنے بڑھاپے میں بھی بالکل جوان ہمتی سے کام کیا اور وہ بالکل کمزور نہیں پڑے۔ لگتا ہے ٹھیک نشانے پہ جا کے جس کا تیر، ایسی کڑی کماں ہے محمد علی جناح۔ کماں کہتے ہیں تیر کمان، آپ جانتے ہیں وہ جو ایک آلہ ہوتا ہے جس کے ذریعے تیر کو کھینچ کر پھینکا جاتا ہے، اسے کماں کہتے ہیں۔ یعنی قائد اعظم جو ہیں وہ ایسی کڑی کماں ہے جس کا ہر تیر ٹھیک نشانے پر جا کر لگتا ہے۔ ملت ہوئی ہے زندہ پھر اس کی پکار سے، تقدیر کی اذاں ہے محمد علی جناح۔ یعنی شاعر نے یہاں پر محمد علی جناح کو قوم کے لیے تقدیر بدلنے والا کہا ہے، یعنی محمد علی جناح نے اپنی ہمت سے، اپنی قوت سے انہوں نے مسلمان امت کو جو انہوں نے تقاریر کی اور جس طرح سے انہوں نے مسلمان امت کو ان کے حقوق بتائے، ان کے فرائض بتائے اور ان کو بتایا کہ آپ غلام قوم نہیں ہیں، آپ کو غلامی میں نہیں رہنا، آپ کو آزاد ہونا ہے، اپنی آزادی کے لیے کوشش کریں، محنت کریں، جد و جہد کریں، اور اسی طرح سے ان مسلمانوں کی تقدیر بدل گئی اور وہ غلامی سے نکل کر انہیں آزادی کی زندگی نصیب ہوئی، انہیں اپنا ایک وطن نصیب ہوا جس میں وہ اسلامی تعلیمات کے مطابق اپنی زندگی گزارنے کے لیے بالکل آزاد تھے۔ غیروں کے دل بھی سینے کے اندر دہل گئے، مظلوم کی فغاں ہے محمد علی جناح۔ یعنی محمد علی جناح برِ صغیر کے سارے مسلمانوں کی آواز تھے، انہوں نے ہر جگہ پر جو حکمران تھے، جو غیر قوم کے حکمران، جو انگریز حکمران مسلمانوں پر مسلط تھے، ان کے سامنے تمام مسلمانوں کی نمائندگی کی اور وہ برِ صغیر کے تمام مسلمانوں کی آواز تھے۔ عمر دراز پائے مسلمان کی ہے دعا، ملت کا ترجماں ہے محمد علی جناح۔ یہاں پر شاعر قائد اعظم کے لیے ایک دعا کر رہے ہیں کہ خدا کرے کہ وہ عمر دراز پائیں، وہ لمبی عمر پائیں، وہ زیادہ عرصہ جئیں، کیونکہ وہ تمام مسلمانوں کے برِ صغیر کے تمام مسلمانوں کے ترجمان ہیں، پاسبان ہیں، ان کے قائد ہیں۔ تو بچوں، آپ نے قائد اعظم کے متعلق اشعار پڑھے جس میں آپ نے جانا کہ قائد اعظم میں کون کون سی صفات تھیں، کون کون سی قائدانہ صلاحیتیں تھیں جن کے باعث انہوں نے برِ صغیر کے مسلمانوں کو آزادی کی تحریک کا، پہلے انہوں نے برِ صغیر کے مسلمانوں کے اندر آزادی کی تحریک کو پیدا کیا اور پھر اس تحریک کو کامیاب کیا اور ہمارے لیے ایک آزاد مملکت کا حصول ممکن ہوا۔ نظم کو پڑھنے کے بعد آپ کے پاس انفرادی سرگرمی ہے، کتب خانے میں نظموں کی کتب حاصل کریں اور مزید نظمیں تلاش کریں جن سے اخلاقی سبق حاصل ہوتا ہو، ان نظموں کو اپنے کتابچے میں محفوظ کریں۔ یعنی آپ کتب خانے میں جائیں گے اور ایسی نظمیں تلاش کریں گے جن سے آپ کوئی نہ کوئی اخلاقی سبق حاصل کر سکتے ہیں، آپ ان نظموں کو اپنی کاپی میں لکھ لیں، کوئی آپ الگ سے ایک کتابچہ بنا لیں، کوئی ڈائری بنا لیں جن میں آپ اپنی پسندیدہ ایسی نظمیں لکھیں جن سے کوئی نہ کوئی سبق حاصل ہوتا ہے۔ ویڈیو کو روکیں اور یہ سرگرمی کریں۔ جی طلبہ، انفرادی سرگرمی آپ نے کر لی، اس کے بعد آپ کے پاس گروہی سرگرمی ہوتی ہے۔ طلبہ کے درمیان تحریک پاکستان کے حوالے سے ذہنی آزمائش کا
मुकाबला मुनक्किद करवाया जाए। आपके मुअल्लिमीन आपके लिए एक मुकाबला मुनक्किद करवाएंगे जिसमें तलबा की ज़हनी इस्तिताअत को, ज़हनी सतह को मद्देनज़र रखते हुए ऐसे सवालात तरतीब दिए जाएंगे जो तहरीक पाकिस्तान से मुतल्लिक होंगे। उसके बाद आपके लिए मश्क में सवालात हैं जो आपने आज अशार पढ़े हैं, उनसे मुतल्लिक आप सवालात को हल करेंगे। आपके पास सवाल नंबर 4 में लिखने का सवाल है जिसका आपने तफसीली जवाब देना है। आपके लिए वर्कशीट बनाई गई है जिसमें 2 सवालात हैं, आप इसको घर से हल करके लाएंगे। तो बच्चों ये हमारा सबक था, आज का सबक था। आपने कायद-ए-आज़म के मुतल्लिक नज़्म पढ़ी, उनके औसाफ जाने और आपने सीखा कि एक कायद में कौन कौन सी सलाहियतें होती हैं, कौन कौन से औसाफ होते हैं जिनके ज़रिए से वो अपनी कौम की मुश्किलात को दूर करता है। कल हम इस सबक का आखिरी हिस्सा पढ़ेंगे। अल्लाह हाफिज़, शुक्रिया।